रफ़ा यदैन के ताल्लुक़ से अक्सर अहले हदीस हजरात जो हैं वो इमाम बुखारी की सबसे अहम तरीन तसनीफ़ बुखारी शरीफ का हवाला देते हैं और कहते हैं कि भाई ये बिल्कुल जो है सही और बिल्कुल सनद से साबित है, तो हर आदमी को जो है वो जो है इसका रफ़ा यदैन जो है वो करना चाहिए। और इसके लिए वो शद्द व मत के साथ जो है वो हनफिया पर जो है तनक़ीद भी करते हैं और बिल्कुल ये बताते हैं और इस तरीक़े से मतलब जो है आवाम में वो अपनी तबलीग करते हैं कि गोया हनफिया के पास कोई दलील ही मौजूद नहीं है, जबकि ऐसा नहीं है। हज़रत अल्लामा सैयद अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के बहुत शागिर्द ख़ास थे वो, हज़रत मौलाना सैयद अहमद रज़ा साहब बिजनौरी। उन्होंने जो है बुखारी शरीफ की शरह उर्दू में जो है लिखी है अनवारुल बारी के नाम से। तो उसका मैं मुताला कर रहा था, तो उसमें चंद जो है तर्क रफ़ा यदैन के हक़ में कुछ दलीलें जो है वो मेरी नज़रों से गुजरी। तो मैं ये चाह रहा था कि आप हजरात के साथ भी उसको शेयर करिए ताकि एक जो है एक नुक्ता नज़र जो है वो सामने आए और ये बात भी जो है वो ज़ाहिर हो जाए कि हनफिया जो है बेदलील जो है वो तर्क रफ़ा यदैन पर आमिल नहीं है। जैसे वो एक जगह लिखते हैं कि असहाब इब्न मसूद सिर्फ तकबीर उला में रफ़ा यदैन करते थे। अब हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद जो है ये मशहूर सहाबी हैं और इनके जितने असहाब हैं ये बिल्कुल एक स्कूल ऑफ थाउट है इनका। तो इनके जितने असहाब हैं सब जो है तर्क रफ़ा यदैन जो है वो करते थे। अब ताबई में देखिए सैयदना इब्राहिम नख़ई व सैयदना शाबी, अबू इसहाक़ हम्माद, सैयदना कैस बिन अबी हाजिम, इब्न अबी लैला, अलक़मा असवद, इमाम सुफियान सोरी, मतलब तमाम असहाब अली व इब्न मसूद तर्क रफ़ा यदैन पर आमिल थे। यहाँ तक कि इमाम हसन, हुसैन, बरा बिन आज़िब, जाबिर बिन अब्दुल्ला, मिक़दाद बिन असवद, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन मसूद और सबसे अहम बात ये कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो ख़ुद जो है रफ़ा यदैन के तारिक थे, तर्क रफ़ा यदैन पर जो है वो आमिल थे। और हज़रत अबू हुरैरा जो हैं एक ऐसी शख्सियत का नाम है जो सबसे ज़्यादा जिन्होंने रवायत की है और बुखारी शरीफ में भी इनकी रवायतें सबसे ज़्यादा हैं। लेकिन ये अब बताइए कि इनकी जो अहादीस बुखारी में मौजूद हैं, लेकिन ये ख़ुद जो हैं ये तर्क रफ़ा यदैन पर जो है वो आमिल थे। हसन बसरी, अबू उमामा, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, अब्दुल्ला बिन उमर, ये तमाम हजरात जो है ये तर्क रफ़ा यदैन करते थे। तो क्या हनफी अपने पेट से जो है गढ़ कर जो है इन्होंने ये चीज़ किया है और ये हदीस का जो है ये इनकार कर रहे हैं? ऐसा नहीं, इनके पास दलीलें मौजूद है। ये तमाम जो है असहाब जो है ये अहले इल्म है। इनमें तो ज़ाहिर असहाब अली व हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद, इनमें जो है बहुत बड़ी तादाद जो है सहाबा कराम की है। फिर ताबईन की तो इतनी बड़ी और इतनी कसरत है कि उसको शुमार भी नहीं किया जा सकता। अब देखिए कि क्या अब ये भी बात है कि क्या बुखारी शरीफ में असल में मसला ये है कि हमने ये समझा कि बुखारी शरीफ ही में सही जो है वो रवायत मौजूद है, बाकी कहीं है ही नहीं। ऐसा नहीं है। खुद इमाम बुखारी ने ऐसा दावा नहीं किया कि बुखारी शरीफ में कुल सही अहादीस जो है वो आ गई हैं, ऐसा नहीं है। सही अहादीस और भी हैं। ये उनका सिलेक्शन था, जो उनका मिजाज था, जो उनका थाट्स था इमाम बुखारी का, उनके अपने पैमाने के मुताबिक जो है उन्होंने सही अहादीस जो उसमें दर्ज की हैं वो सब सही हैं। लेकिन सिर्फ सही से मामला नहीं है, नासिख और मनसूख का भी मामला है। बहुत सी अहादीस है जो सही तो हैं लेकिन वो मनसूख हो गई, किसी और हदीस नासिख है और वो मनसूख हो गई। जैसे ये रफ़ा यदैन का मामला ऐसे ही है, ये सही तो है, तमाम रवायतें जो रफ़ा यदैन के हक़ में है ये सही तो है, लेकिन ये सब जो है ये मनसूख है। और हनफिया यही मानते हैं तर्क रफ़ा यदैन के मामले में कि अहादीस मौजूद है लेकिन इसका हुक्म जो है मनसूख है। और हम देखते हैं कि आयत करीमा में भी इसी तरीक़े का तमाम आयात आप किसी को निकाल सकते हैं। तमाम आयात जो है वो वही इलाही का हिस्सा है और हम सब पर ईमान लाते हैं, सबको हक़ जानते हैं। लेकिन तमाम आयतों पर तो ऐसा नहीं है कि वो ये क्या जाए, बाज आयत
جو ہے وہ منسوخ ہے، کسی اور آیت نے اس کے حکم کو منسوخ کیا ہے۔ یہ علماء جو ہے اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ صحابہ و تابعین کے دور میں نماز کے اندر مطلب جو تکبیر اولیٰ کے علاوہ جو رکوع اور سجود وغیرہ میں جب رفع دین کرتے تھے تو یہ بھی آتا ہے کہ بھائی ان کو سزا تک ملتی تھی۔ تابعی تھے عبداللہ بن عامر نے عطیہ بن قیس کو جو ہے اسی بنا پر جو ہے ان کو سزا کا مستحق قرار دیا تھا کہ وہ کام کرتے ہیں جو منسوخ ہے۔ اسلام کی ابتدائی 2 صدیوں میں اکثر فقہاء و محدثین ترک رفع دین پر عامل تھے۔ سیدنا ابو بکر بن عیاش، یہ تمام جو ہیں یہ اس طرح ان کا یہ قول ہے کہ وہ اکثر جو ہے وہ ترک رفع دین والے وہ ملیں گے۔ اور یہ دیکھیں کہ امام نووی فرماتے ہیں کہ رفع دین مستحب ہے، کسی مقام پر واجب نہیں ہے، تو جو چیز مستحب کے درجے پر ہو اس پر اتنا زور کیوں ہے؟ اور حنفیہ کو ہر وقت جو ہے اس کو لے کر ٹارگٹ کرنا کہ یہ بخاری کو نہیں مانتے ہیں، بس ایسے ہی رسماً مانتے ہیں، ایسی بات نہیں۔ یہ بہت ہی دقیق اور علمی مسئلہ ہے، اور علماء جو ہے اس پر بہت بحث کی ہے اس معاملے پر، رفع دین کے معاملے میں۔ تو اس کو دیکھنے کی چیز ہے، یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ عامی آدمی جو ہے اس کا وہ فیصلہ کرتے۔ تو عام آدمی تو بہت یہ بس بخاری دکھا دو اس کو، بس اس کو لگتا ہے کہ ہاں بھائی یہ تو حنفیہ نے بخاری چھوڑ رکھا ہے، جبکہ ایسی بات نہیں ہے۔ علم کے میدان میں آنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ بات وہ نہیں ہے، اس کے پیچھے جو ہے علماء جو ہیں وہ کافی بحثیں کی ہے، اور دونوں طرف جو ہے وہ دلیلیں موجود ہیں۔ حنفیہ کے بعد چونکہ حنفیہ پر یہی الزام ہے کہ یہ دلیل نہیں مانتے، بس یہ اندھی تقلید کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ حنفیہ کے پاس بہت مضبوط دلیل اس کی موجود ہے، ورنہ آپ دیکھیں کہ امام فقی و محدث سیخہ ابراہیم تابعی کوفی اور سیخہ محمد بن ابی لیلہ کوفی، امام ترمذی، تمام حضرات کا کم علم تھے، لیکن یہ حضرات سے بھی جو ہے رفع دین کرنا ثابت نہیں ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ بخاری شریفی میں تو سجدوں کے درمیان، 2 سجدوں کے درمیان بھی جو ہے وہ رکوع کی روایت موجود ہے۔ پھر آپ جو ہے وہ اس رفع دین کو کیوں ترک کیا آپ نے؟ کیوں اس پر عمل نہیں کیا گیا؟ اور یہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہ منسوخ ہے۔ امام ابراہیم نخعی نے امام بخاری کی پیدائش کے 98 سال پہلے ترک رفع دین کو ثابت کر دیا تھا۔ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے نا، بہت پہلے جو ہے علماء جو ہے اس پر لکھتے وہ چلے آ رہے ہیں۔ بعض لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ حنفیہ کے پاس تو کچھ تھا نہیں، ان کو جو ہے رفع دین کے حق میں کچھ ملا نہیں، تو انہوں نے یہ کر دیا، بس یوں مطلب بے دلیل جو ہے انہوں نے ترک رفع دین پر وہ عامل ہو گئے، اور حنفیہ بھی ایسے ہی، ایسا نہیں ہے۔ اب بتائیے کہ بخاری شریف ابھی تالیف بھی نہیں ہوئی، لیکن اس سے پہلے جو ہے ترک رفع دین پر اتنا کچھ لکھا گیا ہے، ذرا آپ دیکھیے تو اس کو کھنگالیے تو پتہ چلے گا کہ بہت کچھ پہلے ہی لکھا جا چکا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ رفع دین کے حق میں بھی حدیث جو تھی موجود وہ علماء کے درمیان میں وہ تھی، لیکن وہ تمام کے تمام جو ہے وہ جانتے تھے کہ یہ حکم منسوخ ہو چکا، تبھی تو انہوں نے جو ترک رفع دین پر جو ہے بہت آرٹیکلز، مضامین اور مقالے جو ہے انہوں نے لکھے۔ امام ابن شیبہ، امام ترمذی، امام نسائی، یہ تمام حضرات جو ہے، اور مطلب سب کو تو گنایا نہیں جا سکتا، یہ سب جو ہیں وہ ترک رفع دین پر جو ہے وہ عامل تھے۔ تو آپ حنفیہ کو جو ہے بالکل ہلکے میں نہ لیں، یہ نہ جانے کہ حنفیہ جو ہے وہ بدلیل ہی ترک رفع دین پر وہ عمل کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہم بخاری شریف کو بالکل مانتے ہیں، لیکن بخاری شریف میں رفع دین کے حق میں جو حدیث ہے اس کو ہم منسوخ، اس کے حکم کو منسوخ سمجھتے ہیں، اور اس کی دلیلیں حنفیہ کے پاس موجود ہیں۔ اگر آپ کے پاس فرصت ہو، آپ اتنا جو ہے وقت نکال سکیں، تو بہت چیزیں جو ہیں موجود ہیں، کتابیں موجود ہیں، مقالے موجود ہیں حنفیہ کے، اس کو پڑھیں پھر بات کریں۔